अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, द इस्लामी कॉर्नर पर खुश आमदीद। नाज़रीन मोहतरम, मोहम्मद बिन सलेमान वो शहजादा है जिसे सऊदी अरब की तारीख का सबसे अयाश और खुले जहन का बादशाह कहा जाए तो गलत नहीं होगा, क्योंकि ये वही शख्स है जिसने सऊदी अरब में मुकम्मल तौर पर मगरबी निज़ाम राइज करने की कोशिश की। जैसा कि इनकी जानिब से कसीनो खोले गए और इसके साथ साथ सिनेमा खोलने का भी ऐलान किया गया। और यहीं तक नहीं बल्कि इनकी जानिब से डांस पार्टीज और बुर्का उतारने का हुक्म भी सादर हुआ। महरम की मौजूदगी में उम्रे और हज की शर्त भी खत्म कर दी गई। और बात यहीं पर खत्म नहीं होती, बल्कि इसके फौरन बाद दुनिया का सबसे बड़ा मॉडर्न सिटी बनाने का ऐलान हुआ। जब इसकी तफसीलात सामने आई तो हैरत से उंगली दांतों के बीच आ गई कि एक ऐसा शहर आबाद किया जा रहा है जहां किसी भी मजहब का कोई अमल दखल नहीं होगा। इन तमाम इक़दामात के बाद बहुत से लोगों की जानिब से हमायत भी की गई, जबकि कुछ लोगों ने इन कामों की शदीद मजम्मत की, जिनमें से एक साबिका इमाम काबा जिन्होंने इस नाच गाने पर खुलकर तनकीद की और इसे बंद करने की दरख्वास्त की। लेकिन फिर उनके साथ जो किया गया उसे तारीख हमेशा याद रखेगी। नाज़रीन ग्रामी, इन इमाम साहिब का नाम सालेह अल तालिब है, जिन्हें 2018 में गिरफ्तार किया गया था। और सबसे बड़ा जुल्म ये था कि इन्हें बगैर किसी वजह बताए गिरफ्तार किया गया था। और अब की एक ताज़ा खबर के मुताबिक सऊदी अरब में एक अदालत ने 22 अगस्त को खाना काबा के साबिक इमाम और मुबल्लिग शेख सालेह अल तालिब को 10 साल की कैद सुनाई है। ये इमाम साहिब मुख्तलिफ सऊदी अदालतों में जज की हैसियत से खिदमात अंजाम दे चुके हैं, जिनमें दारुल हुकूमत रियाज की हंगामी अदालत और मक्का मुकरमा की हाई कोर्ट भी शामिल है, जहां उन्होंने गिरफ्तारी से कबल काम किया था। उनकी गिरफ्तारी के बाद इंसानी हकूक के गरवीदों और सऊदी मुखालिफ मुख्तलिफ ज़राए अबलाग इनकी सज़ा को उस खुतबे से जोड़ रहे हैं जो उन्होंने बुराई को मुस्तरद करने की अहमियत के बारे में दिया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि हमारा इस्लाम का कला सऊदी अरब बहुत तेजी से यूरोपीय निज़ाम में तब्दील हो रहा है, जो इंतहाई अफसोसनाक बात है। इनका मजीद कहना था कि यहाँ जगह जगह पर कसीनो खोले जा रहे हैं, जहाँ जुए और डांस पार्टीज का इख्तिताम किया जा रहा है, और जो सरासर इस्लाम मुखालिफ काम है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि यहाँ एक ऐसा शहर भी तामीर किया जा रहा है जिसमें इस्लाम का कोई अमल दखल नहीं है और जिसकी मैं सख्ती से मजम्मत करता हूँ। और जल्द से जल्द इस शहर को बंद कर देना चाहिए ताकि हम बिद्दतों से बच सकें। इस बयान के बाद उनके खिलाफ अदालत में केस कर दिया गया और कहा गया कि उन्होंने हुकूमती कामों में अमल दखल देने की कोशिश की है, जिसे हम कभी बर्दाश्त नहीं कर सकते। इस केस को 1-2 दिन ही गुजरे थे कि इनके घर छापा मारकर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और फिर ये 4 साल तक अदालत में केस चलता रहा, जिसके बाद उन्हें अभी कुछ दिन पहले 10 साल की सजा सुनाई गई है। यकीनन ये एक अफसोसनाक बात है, क्योंकि उन्होंने जो भी बातें कही वो हकीकत का हिस्सा थी, जिन्हें कभी जुटलाया नहीं जा सकता। नाज़रीन ग्रामी, याद रहे कि पिछले चंद सालों में सऊदी अरब को एक यूरोपीय मुल्क बना दिया गया है और इन सालों में इस पाक सरजमीन पर ऐसे बेहुदा काम देखे गए कि हर सच्चा मुसलमान कानों को हाथ लगाता है। लेकिन इस बार मुनक्कद किए जाने वाले रियाज सीजन में बेहयाई के पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए गए हैं, जिसमें न सिर्फ नीम बरहाना डांस किए गए बल्कि इस पाक सरजमीन पर बॉलीवुड के लिए बेहुदा फिल्में बनाने का अज़्म भी किया गया। और सबसे अफसोसनाक और घटिया तरीन बात यह है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली दुख्तर बीबी फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कब्र पर एक तख्ता लगाने की इजाजत नहीं है। अब वहाँ सलमान खान के हाथों के निशान का कदमा लगाया जा चुका है। इस रियाज सीजन के इवेंट में आप देख सकते हैं कि किस तरह एक म्यूजिक कंसर्ट में सलमान खान और भारत की मशहूर अदाकारा शिल्पा शेट्टी की जानिब से मुजरा किया जा रहा है, लेकिन वहाँ के नाम निहाद मुसलमान लाखों की तादाद में जमा होकर अपनी मुनाफिकत का सबूत दे रहे हैं। और नाजरीन, ये कैसी घटिया तरीन मुनाफिकत है कि जहाँ रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाली चूमने पर तो पाबंदी है, और अगर कोई चूम भी ले तो उसको डंडा मारकर भगा दिया जाता है, लेकिन उसी शहर में जब गानों पर नंगा मुजरा किया जाता है तो उस वक्त आले सऊद को सांप सूंघ जाता है। अगर कोई गैरतमंद मुसलमान बोलने की जसारत भी कर ले तो उसे उठाकर फेंक दिया जाता है। ये कैसी मुनाफिकत है कि जिस मुल्क में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर अंगूठे चूमने को बिदअत और गुनाह कहा जाता है, लेकिन वहाँ शराब पीकर दीवाना वार झूमने पर कोई पाबंदी नहीं है। ये वही सरजमी है जहाँ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ार अक़दस पर हाथ उठाने की तो इजाज़त नहीं है,
لیکن اگر آپ کسی نامحرم لڑکی کے ساتھ رہنا چاہیں تو آپ کو روکنے کے لیے کوئی نہیں آئے گا۔ دوستو یہ منافقت نہیں تو اور کیا ہے کہ جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیٹی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے مزار پر جانے والوں کو کڑی سزا دی جاتی ہے، لیکن اگر کوئی جوے خانے میں جا کر شراب پی کر بےہودہ حرکتیں کرے تو اسے کوئی نہیں روک سکتا۔ یہ وہی مسلمان ہیں جنہوں نے صحابہ کرام کی قبروں کے نشان تک مٹا دیے اور ان مٹے ہوئے نشانوں پر بھی بلڈوزر چلوا دیے، اور اب وہیں پر سلمان خان جیسے ناچنے والے کے ہاتھوں کے نشان لگائے جائیں گے۔ آپ اس میوزک کنسرٹ میں عوام کی تعداد کو دیکھیے اور سوچئے کہ کیا وہی مسلمان ہیں جن کو ہمیں آج تک فالو کرنے کا کہا جاتا رہا اور بار بار یہی تلقین کی جاتی رہی کہ ان جیسا مسلمان بنیے تاکہ آپ کی آخرت آسان ہو سکے، لیکن اب ان کا یہ حال دیکھ کر یقیناً تنقید کرنے والے لوگ بھی بے حد شرمندہ ہوتے ہوں گے۔ آج سے کچھ دن پہلے پاکستان کے ایک مولوی صاحب فرما رہے تھے کہ ہمیں کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے، بلکہ ویسے ہی جیسے سعودی عرب میں گزاری جا رہی ہے۔ لیکن اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا سعودی عرب میں شلپا شیٹھی کا اس طرح مجرا کرنا بھی کتاب و سنت کے مطابق ہے، اور کیا یہاں ہونے والی خرافات بھی کتاب و سنت کے مطابق ہیں؟ تو اس کا جواب ہے ہرگز نہیں، کیونکہ کتاب و سنت تو ہمیں اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کا حکم دیتے ہیں، لیکن آج کل سعودی عرب میں ہونے والے بیہودہ کام کبھی بھی اسلام کا حصہ نہیں ہو سکتے۔ اس کنسرٹ کی سب سے شرمناک اور اسلام مخالف بات یہ تھی کہ اس تقریب کے دوران ایسے شرکیہ کلمات ادا کیے گئے جو کسی بھی صورت قابل قبول نہ ہیں، اور وہ بھی ایسی جگہ پر جہاں سے اسلام کی ابتدا ہوئی۔ ان کلمات میں کہا گیا کہ کوئی تو آئے گا بھگوان کے بدلے میں، میرا انتم تو لکھا ہے اس کے ہاتھ۔ دوستو یہ الفاظ سلمان خان کے مشہور گانے سے لیے گئے تھے جو وہاں بار بار دہرائے جا رہے تھے، اور نیچے موجودہ عوام اپنی مستی میں ان شرکیہ کلمات سے لطف اندوز ہو رہی تھی، لیکن افسوس ان میں کوئی بھی غیرت مند انسان ایسا نہیں تھا جو کم از کم اس شرک ہی کو روک سکے۔ اگر شہزادہ محمد بن سلیمان کی بات کریں تو جنوری 2015 میں بادشاہ عبداللہ کی وفات کے بعد شاہ سلیمان سعودی مملکت کے حکمران بنے تو انہوں نے سب سے پہلے اپنے بیٹے کو وزیر دفاع بنایا اور بہت جلد نائب ولی عہد کے درجے پر بھی فائز کر دیا۔ محمد بن سلیمان نے اپنے کزن کو ولی عہد کے عہدے سے ہٹایا اور خود ولی عہد کے عہدے پر فائز ہو گئے، اور یوں وہ سعودی مملکت کی دوسری طاقتور ترین ہستی کے طور پر سامنے آئے۔ شروع میں لوگ ان کے بارے میں بہت کم جانتے تھے، مگر پچھلے 3 سال سے اپنے انقلابی اقدامات اور خیالات کی وجہ سے وہ عالمی طور پر نمایاں ہو چکے ہیں۔ مخالفین کی نظر میں وہ ایک لالچی اور بے صبر نوجوان ہیں، لیکن ان کے حمایتی انہیں ایک ایسا محب الوطن لیڈر قرار دیتے ہیں جو سعودی عرب کو اپنے فکر و عمل سے ایک خوشحال اور جدید ملک میں تبدیل کر سکتا ہے۔ جب وہ اپنے کزن کو ہٹا کر ولی عہد کے عہدے پر فائز ہوئے تو اس وقت دنیا کے سب سے کم عمر وزیر دفاع اور سب سے کم عمر ڈپٹی وزیر اعظم کہلائے، جو ملک کے داخلی معاملات میں نہایت حساس اور ایران کے بارے میں جارحانہ بیانات کے بارے میں مشہور ہیں۔ امریکن میڈیا کے مطابق شاہ سلیمان کی دولت کا تخمینہ $17 بلین لگایا گیا ہے، جس میں سے بڑا حصہ ان کے خاندان کی ملکیت میڈیا گروپ ہے، اور یہ بے تحاشا دولت ہی ہے جس کی بنیاد پر شہزادہ محمد بن سلیمان عیاشیاں کرتے نظر آتے ہیں، جس کی وجہ سے انہیں تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آل سعود کو ہدایت نصیب کرے، آمین۔